हेलो वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम। आज कॉलिंस डे है, इसी मुनासबत से हम सोच रहे थे कि आज किया क्या जाए, लेकिन एक निजी टीवी के एंकर जो ARY के एक स्टिंग ऑपरेशन करने वाले एंकर हैं इकरारुल हसन, वो आज सिंध असेंबली में पहुंच गए और उन्होंने वहां ये साबित करने की कोशिश की कि सिंध असेंबली की सिक्योरिटी जो है वो बहुत नहायत नाक़िस है। लेकिन उस पर एक डिबेट चल पड़ी सहाफ़ियों के दरमियान कि आया ये स्टिंग ऑपरेशन जर्नलिज़म के ज़ुमरे में आता है या नहीं, क्योंकि ये स्टिंग ऑपरेशन जो है वो अपनी आइडेंटिटी कंसील करके किया जाता है। यार पहले ये तो बताएं कि हुआ क्या है, पहले अगर आप पूरी स्टोरी तो मुझे बताएं ना, क्योंकि मैं तो सुबह से मैंने खबरें नहीं देखी भाई। सिंध असेंबली में अगर अच्छा 1 2 3 चले करके बताएं। मेरे ख्याल में अभी देख लेते हैं, पहले देख लें कि वहाँ हुआ क्या और कौन क्या बोला, उसके बाद बात करते हैं। I think Home Minister is sitting right here. अगर एक शख्स इतनी इस पूरे सिलसिले की कार्रवाई होगी और उससे भी पहले हम इस शख्स को अरेस्ट करेंगे, ख्वाह वो क्या भी था, ये इस सिलसिले में विदाउट मकसद। इकरारुल हसन एंकर हैं ARY के, उनके साथ असेंबली की जो विजिटर्स गैलरी है, नॉट द जर्नलिस्ट गैलरी, प्रेस गैलरी नहीं, जो विजिटर्स गैलरी है उसमें जाके बैठा और वहाँ पर जो MQM के अपोजिशन के रहनुमा हैं ख्वाजा इजहार, उन्होंने अनाउंस किया कि उनको बताया गया है कि इस ऐवान में एक शख्स के पास पिस्टल है। उसके बाद ज़ाहिर चह में गोयाँ शुरू हो गई कि क्या हो रहा है, किसके पास है। तो ये इकरारुल हसन खड़े हुए, उन्होंने अपने साथी को भी खड़ा किया जिन्होंने अपने नेफे में से पिस्टल निकाली और उसके बाद उन्होंने पेश कर दी जाके स्पीकर साहब को कि जनाब देखें ये है वो। और उनका ये कहना था कि ये मैंने स्टिंग ऑपरेशन इसलिए किया है कि सिंध असेंबली की जो सिक्योरिटी है उसको मैं एक्सपोज कर सकूं कि वहाँ पर इंतहाई नाक़िस इंतज़ामात हैं। उसके बाद ये हुआ कि इकरारुल हसन साहब और उनके जो साथी उनको पुलिस पकड़ के ले गई। आखिरी इत्तलात आने तक उनको अभी तक आराम बाग थाने में रखा हुआ है। उनके ख़िलाफ़ मुकदमा उनके अपने चैनल ARY के मुताबिक दर्ज कर लिया गया है, जिसमें धोखाधड़ी और नाजायज़ असलहा और दीगर इल्ज़ामात लगाए गए हैं। असेंबली में इस सारे मौके पे किसने क्या कहा, एक दफ़ा वो भी सुन लीजिए। एक मिनट, सबसे पहले इस पूरे सिलसिले की कार्रवाई होगी और उससे भी पहले हम इस शख्स को अरेस्ट करेंगे, ख्वाह वो क्या भी था, ये इस सिलसिले में विदाउट मकसद परमिशन ये वेपन अंदर लेके आया। इंक्वायरी तो होती रहेगी, लेकिन जो वेपन लेके आया उसको, उसने जो क्राइम कंडक्ट किया है वो तो अरेस्ट होगा ना। एक्शन ले, आप अरेस्ट करने का दावा कर रहे हैं। अरे भाई ये सिक्योरिटी नहीं है तो अरेस्ट कौन करेगा? जो भी इनके साथ मिले हुए हैं इस सिलसिले में हम उन सबको अरेस्ट करेंगे कि वो कैसे अंदर है और उनकी पूरा इंक्वायरी होगी। I think Home Minister is sitting right here. अगर एक शख्स इतनी आसानी से ये अंदर आ गया है, अब तो सर ये Home Minister should put inquiry on this. How can any person can walk into the house with a pistol? जी आपने सुना इस मौके पे जो सिंध के सूबाई वज़ीर दाखिला है, सिंध के वज़ीर दाखिला अनवर सियाल, उन्होंने कहा कि ये क्राइम है और इनको गिरफ़्तार कर लिया जाए, जिसके बाद सिक्योरिटी वाले ले गए। अपोजिशन लीडर का कहना था कि इन्होंने सिक्योरिटी एक्सपोज की है, जबकि स्पीकर का कहना था कि इस बात की तहकीकात होनी चाहिए। तो ये सारी सूरत हाल है। जर्नलिस्ट बरादरी के अंदर एक शदीद बहस तब से चल रही है कि आया ये स्टिंग ऑपरेशन जर्नलिज्म के ज़ुमरे में आता है या नहीं। कोई बहस नहीं चल रही नहीं, तो हल्की फुल्की बहस चल रही है सर सोशल मीडिया पे। मेजॉरिटी जो है जर्नलिस्टों की जी वो KUJ कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, उसके 3 ग्रुप हैं। किसी ने भी कोई स्टेटमेंट जारी नहीं किया है कि वो क्या पोजीशन है उनकी, उन्होंने न्यूट्रल पोस्चर लिया हुआ है। प्रेस क्लब के सेक्रेटरी जनरल हैं खानज़ादा साहब, उनका ये कहना है कि हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना ये इकरारुल हसन प्रेस क्लब का मेंबर है और गालिबन कराची किसी KUJ का भी मेंबर नहीं है। और दूसरी बात यह है कि वो कह रहे हैं कि सहाफ़ी ज़्यादातर ये समझते हैं कि इस शख्स ने सहाफ़ियों का एतबार ख़त्म किया है। ये ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है कि फ़र्ज़ करें कि मैं अगर
کوئی مجھے جانتا ہے اور میرا روز کا رپورٹنگ کے لیے آنا جانا ہے تو اس حیثیت سے میں ایک ناجائز فائدہ اٹھا کے کوئی اور کھیل کھیل جاؤں تو یہ تو سب جرنلسٹوں کو انہوں تو نے یہ ایبیوز آف لا میں آتا ہے, وائلیشن اور اس کی وجہ سے صحافیوں کی سب سے بڑی مشکل یہ ہوئی ہے کہ جو اسمبلی کی رپورٹنگ کرنے والے تھے ان سب کے پاسز کینسل ہو گئے ہیں, نئے پاسز بنیں گے اور اب دوبارہ تلاشی ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہوگی. تو اس بندے نے اپنے ذاتی شہرت یا تشہیر کے چکر میں, میرے خیال میں, ذاتی خیال ہے میرا, اچھا پہلے ایک کال لے لیں پھر آپ کے جو عدنان عزیز صاحب ہیں کراچی سے ان سے بات کرتے ہیں. جی عدنان صاحب. فرسٹ آف آل السلام ٹو آل 3 ممبرز. میں یہ کہنا چاہوں گا سر کہ آپ لوگوں نے جو یہ شو شروع کیا ہوا ہے, شروع سے میں اس کو دیکھتا آ رہا ہوں. سب سے پہلے میرے بھائی ہے جو زرار کھوڑوں کو شروع سے فالو کرتے آ رہے ہیں, جب ہم ان کو جانتے بھی نہیں تھے تو اس نے اس کی بڑی تعریف کی تھی کہ یہ کوئی, اس کے بعد ہمیں پتا چلا کہ زرار کھوڑو کیا ہے, مبشر زید کیا ہے. اور سر میں صرف فون کرنے کی وجہ یہ ہے کہ میں سب سے بہت ہی زیادہ فین ہوں سر وسط اللہ خان صاحب کا. میں اس کے ریگولر اس کے کالمز بی بی سی میں فالو کرتا رہتا ہوں. اور سب سے پہلے میں ڈان نیوز کو اتنی میں یہ صرف کہنا چاہوں گا کہ وہ اس کمیونٹی کو کم سے کم پریفر کرتا ہے جو وہ مرچ مسالے والی خبر جو نیوز ہوتی ہے آج کل جو چینل پہ ڈفرینٹ پروگرام ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا ان سب میں بیسٹ اور جو سوبر کلاس میں جو یہ شو آتا ہے, جو وہ شو جو چیز رہ جاتی ہیں دوسرے شوز میں جو صرف اور صرف مرچ مسالے والی چیز کو شو کرتے ہیں, لیکن آپ لوگ وہ آن ایئر کرتے ہیں جس پہ ہماری نظر نہیں ہوتی, یا جو رہ جاتی ہیں چیزیں جو پس منظر میں رہ جاتی ہیں ان کو آپ ایکسپور نہیں کر سکتے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ صاحب, بہت شکریہ. اور ہم بھی وسط صاحب کو اتنا ہی پیار کرتے ہیں. ہمارے خیال میں ہمارے شو کے قائم علی شاہ ہیں وہ, تو آپ اتنے ظاہر سینئر ہیں, لیکن آپ بتائیں آپ کا اس میں سٹنگ آپریشن کے اوپر کیا وہ ہے؟ دیکھیں اچھا اگر میں صحیح سمجھ رہا ہوں ٹھیک ہے, تو ظاہر ہے کہ جو بھی داخل ہوتے ہیں سندھ اسمبلی میں اصولاً سیکیورٹی چیک ان کا ہونا چاہیے ٹھیک ہے. تو اقرار الحسن صاحب گئے, اب ظاہر ہے کہ وہ جانبی شخصیت ہیں, ان کا آنا جانا رہتا ہے, تو شاید گارڈ نے کہا کہ نہیں جی کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ چلے جائیں, اور سیلفیاں بھی کھنچوائیں ان کے ٹھیک ہے. ہاں مطلب دیکھیں اصولاً سب کی ہونی چاہیے, لیکن ان ریالٹی ایسا ہوتا ہے ٹھیک ہے. تو یہ جو شخص تھے جن کے پاس بندوق تھی, یہ اقرار الحسن صاحب کے ساتھ انٹر ہوئے ہیں, کریکٹ؟ ٹھیک ہے بالکل. اور اقرار الحسن صاحب نے کہا ہے کہ نہیں جی یار کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے ساتھ ہے, تو گارڈ نے کہا کہ چلے جی کوئی بات نہیں جی آپ کے ساتھ ہے تو سر آنکھوں پہ ٹھیک ہے. اب یہ ایک سیکیورٹی لیپس تو 100% ہے ٹھیک ہے. اگر آپ کو ایک اجازت ہے کہیں جانے کی یا آپ مانے جانے بندے ہیں, ایک اور بندہ آپ کے ساتھ ہے, تو کیا آپ کی سرکل آف سیکیورٹی اس تک بھی ایکسٹینڈ کرتی ہے؟ اینڈ فرام اے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو اٹ از رانگ. دیکھیے سیکنڈلی لیکن اسٹنگ آپریشن کہاں سے ہو گیا یار؟ اسٹنگ آپریشن کا مطلب ہے کہ میں ڈکشنری کھول کے میں بطور اینکر نہیں جاؤں گا, میں بطور جرنلسٹ نہیں جاؤں گا, میں بھیس بدل کے جاؤں گا نا. اچھا اگر آپ اس غلط فہمی میں ہیں کہ میں اقرار الحسن کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں, ایسا نہیں ہے. میں ایک ٹوٹل پکچر آپ کو نہیں, میں سیکیورٹی لیبس کی آپ کی بات سے سیکیورٹی لیبس از دیر. یہاں کیا ہوا ہے کہ دس از اور بریچ آف ٹرسٹ. یس ٹھیک ہے. جہاں تک آپ نے سٹنگ آپریشن کی بات کی ہے, تو سٹنگ آپریشن یہ نہیں ہوتا کہ کوئی وزیر جائے ہاں سندھ اسمبلی, اس کی چیکنگ ہوگی نہیں ہوگی. ظاہر ہے اس کے جو ساتھی ہیں اگر وہ کہے گا کہ جی یہ میرے ساتھ ہے ان کی چیکنگ نہیں ہوگی, کسی گارڈ کی مجال ہے ان کی چیکنگ کرے, نہیں کرے. اگر پھر وہ منسٹر بندوق نکالے اور کہے کہ جی دیکھیں میں نے سیکیورٹی لیبس ایکسپوز کر دیا ہے, تو یہ بہت بیوقوفی بچگانا بات ہے. اچھا ایک چھوٹی سی سٹنگ آپریشن, اچھا بریک کا ٹائم, بریک لے لیں اور بریک کے بعد ظاہر ہے یہ بحث جاری رہے گی. آپ بھی کال کیجیے اور ہمیں بتائیے کہ یہ سٹنگ آپریشن پہ آپ کے کیا بات ہے. بریک کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. ہاں جی, تو میں جو بات کر رہا تھا بریک سے پہلے کہ اگر یہ کوئی عام شہری ایسا کرتا یا کوئی ان نون پرسن ایسا کرتا کہ ویپن لے کے سندھ اسمبلی یا کسی بھی اور سینسٹیو جگہ میں گھس جائے اور رشوت دے کے یا چلاکی سے یا کسی بھی طریقے سے سیکیورٹی کو بائی پاس کرے, پھر یہ خبر بنتی ہے ٹھیک ہے, ان دا سینس کہ آپ نے ایکچولی ایک سیکیورٹی لیبس کو ہائی لائٹ کیا. یہاں پر آپ نے اپنے پریویلیج کو ہائی لائٹ کیا ٹھیک ہے. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, کیونکہ میں نے آپ سے بھی سوال پوچھنا ہے کیونکہ آپ نے پارلیمنٹ کی کوریج بھی کی, آپ نے سپریم کورٹ کی بھی کوریج کی ہے, تو میں نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ جنرلی یار طریقہ کار کیا ہوتا ہے. لیکن اس سے پہلے شعیب علی صاحب ہیں کراچی سے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام.
جی آج کا جو یہ اقرار حسن کا ایپیسوڈ تھا، یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ پاکستان کے ہر جگہ پر یہ چیز ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے. سیکورٹی لیبس جو ہے پاکستان کے ہر، یہ ایک سندھ اسمبلی نہیں، یہ ہر جگہ پر ہے. اور اس کی ایک بیسک وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ہر کوئی اتنا وی آئی پی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ کسی کو اپنی تلاشی لینے دیتا ہی نہیں ہے. یہ اصل میں سیکورٹی لیبس کی وجہ مین بنتی ہے. بالکل آپ بالکل آئی تھنک اسپاٹ آن. یہی بات میں بھی کرنے جا رہا تھا کہ صحافی اپنی بعض اوقات پوزیشن کا غیر جانتے نہیں ہو، ہاں مطلب پولیس والا روک لیتا ہوں اتر کے، مطلب ظاہر ہے میجورٹی آف اس ڈو اٹ، لیٹس ایکسیپٹ اٹ کہ اتنا لمبا لمبا پریس ٹی وی لکھوایا ہوتا ہے، اور چاہے اس کا کسی میجر چینل سے تعلق ہو بھی نہ ہو. پریس کارڈ کا کوئی فائدہ شعیب صاحب تھے، ان کی بات بڑی زبردست تھی. کراچی ایئرپورٹ پہ متعدد دفعہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں کہ ہٹو بچو، ایک آدمی بریف کیس لے کے آ رہا ہے، اس کے پیچھے وی آئی پی صاحب ہیں، وہ چینل کراس کر گیا، وہ مشین سامان کی کراس کر گیا، وہ امیگریشن کراس کر گیا، اور وہ گیٹ تک چھوڑ کے آیا، اور کوئی مائی کا لال نہ اس کی تلاشی لینے والا ہے نہ روکنے والا ہے. بالکل یہ ایک نارمل روٹین. اچھا ایک اور اس میں بڑا وہ ہوتا ہے. آصف خان صاحب ہیں ہمارے ساتھ کراچی سے، ان کی کال لے لیتے ہیں پھر میں وہ پوائنٹ بتاتا ہوں. جی آصف صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وزر صاحب، زیدی صاحب اور زوار صاحب، بہت زبردست، زوار صاحب زبردست پروگرام ہے ماشاءاللہ. ویسے تو ٹائم تھوڑی سی لیٹ ہے، اگر یہ آپ 1 گھنٹہ پیچھے کر لیں تو بہت اچھا ہو جائے، ورنہ تو 12 سے 1 بھی ہو تب بھی لوگ دیکھیں گے. میں اصل میں جو ٹاپک ہے آپ کا اس پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا، بلکہ میں ایک اور موضوع پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں جو ہیٹ ویو سے ریلیٹڈ ہے، جس پر کہ آپ ماشاءاللہ سینسیبل ہیں سارے ہی. اس پر کوئی یہاں پر کراچی میں لاسٹ ایئر بھی آیا تھا، آپ کو پتا ہے کہ کافی سارے لوگ اس میں ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، مگر اس کے لیے ظاہر ہے گورنمنٹ کسی قسم کی بھی کوئی سلسلہ نہیں ہے. آصف صاحب اس میں تھوڑا سا دیکھیں، گورنمنٹ نے کچھ انتظامات تو کیے ہیں، لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ ہمیں یہ ایک ایسا ہیٹ سے بچنے کے لیے ہمیں خود بھی کچھ کرنا ہے. اور اب بہت زیادہ ایسی چیزیں پریکاشنز آپ کو انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہیں جو آپ کر لیں تو شاید جو ہے نا وہ حال نہ ہو، اور انشاءاللہ نہیں ہوگا جو گزشتہ رمضان میں ہوا تھا، کیونکہ ڈی ہائیڈریشن سے بچنے کے لیے اب گورنمنٹ آ کر کے تو کوئی کپڑا گیلا نہیں رکھے گی. یہ جو بات کر رہے تھے نا کہ مطلب ہیٹ ویو کیمپس، ہیٹ ریلیف کیمپس، یو نو کہ لوگ دیکھیں ہوا نہیں. دوسرا حکومت نے آلریڈی پلان دیا ہے کہ ہم جو ہے 12 بجے سے لے کے 6 بجے تک جو ہے لیبر بین کر دیں گے ڈیورنگ دیٹ ٹائم. اور پچھلے ایک مہینے میں 2-3 وارننگز بھی جاری ہوئی ہیں. ویسے آئی تھنک آن آر اون بیہاف ہمیں بھی کسی وقت کچھ تھوڑی سی انفارمیشنل باتیں اس پہ کرنی چاہیے. میں نے ہیٹ ویو کی بات کی تو یار ایک چیز کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، یہ تھوڑی پبلک سیفٹی کا ایشو ہے کہ ظاہر ہے گرمی بڑھ رہی ہے، گرمی کے ساتھ لوڈ شیڈنگ بھی بڑھتی ہے، اور جو خوش نصیب لوگ ہیں جن کے پاس جنریٹر ہیں تو جنریٹر کا استعمال بھی بڑھتا ہے. اس میں بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہے. کچھ سال پہلے کی بات ہے، کراچی میں ایک بہت بڑا پاور بریک ڈاؤن آیا تھا، 1.5-2 دن بجلی آف ہوئی تھی. تو یہ ایک میں اپنے جاننے والے میرے کزن کی کہانی ہے کہ جنریٹر ظاہر ہے چل کے اوور ہیٹ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے، تو رات کو پیٹرول ختم ہو گیا جنریٹر کا، تو وہ اٹھے، پیٹرول ڈالا جنریٹر میں. اب جنریٹر بند تھا، ٹھیک ہے، لیکن اتنی وہ لیول پر اس کی گرمی آ گئی تھی کہ اس پیٹرول کو آگ لگ گئی. ٹھیک ہے، اب ہے وہ اپارٹمنٹ میں اکثر کیا ہوتا ہے کہ آپ جگہ زیادہ جنریٹر کو آپ اندر تو نہیں رکھو گے نا، بیلکنی پہ رکھو گے. بیلکنی پہ آپ کا گیزر حمام بھی ہوتا ہے، وہاں پہ بھی آگ لگی ہوتی ہے. تو وہاں سے پھر گیس کو پیٹرول پلاسٹک کی بوتل میں ہوتی ہے، اور اکثر ہم جنریٹر کے ساتھ اس کو رکھتے ہیں، حالانکہ یہ بہت بڑی غلطی کی بات ہے. وہ بھی ہو گیا، اس کو 3rd ڈگری برنز تھے. میں ان کو گیا دیکھنے پٹیل ہاسپٹل، 90% جو لوگ اس وارڈ میں ایڈمٹڈ تھے وہ جنریٹر برنز تھے. تو یہ ایک بہت خطرناک چیز ہے. ٹھیک ہے، پہلے آپ جنریٹر کو کول ڈاؤن کریں. اگر آپ نے پور کرنا ہے پیٹرول تو یار فنل کا استعمال کریں تاکہ کم از کم چھینٹے نہ پڑیں، ٹیف لگائیں. ہاں بالکل. تو یہ ایک ہمارے ساتھ حامد صاحب ہیں کوئٹہ سے. جی حامد صاحب. جناب السلام علیکم. ہم آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں، اور زرار صاحب تو خیر بہت ہی نفیس آدمی ہے، اور وصل صاحب تو خیر جامعہ کراچی میں ہمارے مطلب فیلو رہ چکے ہیں، یونیورسٹی فیلو. سر میں ہی ایک بدتمیز ہوں بس ان میں. آپ نہیں جسٹ گو ہیڈ، سوال کیجیے، مذاق کر رہا ہوں. میں صرف یہ کہنا چاہتا تھا کہ آپ نے بہت اچھا یہ بحری ہاؤسنگ سوسائٹی پہ پروگرام کیا تھا،
मैं सिर्फ ये कहना चाहता कि इस तरह कराची में बहुत सारी हाउसिंग स्कीम है। न्यू मलिर हाउसिंग स्कीम है, वो 98 की है। अब वो सब टीवी पे आके ये तो रोते हैं कि भाई हमारे पास जो है हम लुट गए, हमारे पास ये लुट गया, ये लुट गया, हमारे साथ ये हुआ। ये जो आवाम की छोटी छोटी बचतें हैं, इनका क्या अंजाम होगा? बिल्कुल सही कह रहे हैं। नहीं बिल्कुल, ये देखिए अखबारात पे हर रोज़ मैं बहुत देखता हूँ और ऐसी खबरें बड़ी तवातुर के साथ आती हैं कि भाई कहीं ना कहीं कोई ऐसी हाउसिंग स्कीम, अब तो रिकग्नाइज हाउसिंग स्कीम्स के अंदर फ्रॉड्स आने शुरू हो गए हैं, DHA के अंदर, बहरिया टाउन के अंदर, और दूसरी ऐसी जो बड़ी बड़ी। अब वो बहरिया वाली स्टोरी बड़ी मुश्किल से हाईलाइट हुई। अब उसमें उस स्टोरी में जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं बहरिया पे, वो इसलिए है कि वो ये काम बहुत बड़े पैमाने पे कर रहे हैं। ये काम छोटे पैमाने पे तो सदियों से चलता आ रहा है ना, सालों से चलता आ रहा है और चलता रहेगा। बड़ा सिंपल है। और हम हाईलाइट ही कर सकते हैं भाई, बाकी काम अथॉरिटीज का होता है और हमारा काम है हाईलाइट करना, रिपोर्ट करना। यही चीज हम आज डिस्कस कर रहे हैं। 2 साल बाद बताती है कि स्कीम जाली है, लेकिन क्योंकि अब स्कीम खत्म, लेकिन क्योंकि अब बिल्डिंग बन गई है, क्योंकि अब लोग रह रहे हैं, तो जिन जेबों में माल उतरना था उतर चुका है, रेगुलराइज कर दो, आप बैठे हो तो बैठे हो। अच्छा, अभी न्यूज़ अपडेट्स का टाइम हो रहा है, तो न्यूज़ अपडेट के बाद दोबारा वापस आते हैं और मीडिया के अंदर जो बहस चल रही है उस पर मज़ीद बात करेंगे। बहुत से पॉइंट्स हैं, आप भी कॉल करके अपनी इनपुट दीजिएगा। न्यूज़ अपडेट के बाद दोबारा आते हैं। इश्तिहारों के झुरमट से दोबारा हम नमूदार हुए हैं और इससे पहले कि हम दोबारा इकरार वाले एपिसोड पे बात करें, मुबीन अहमद साहब हैं हमारे साथ फैसलाबाद से, पहले उनकी कॉल ले लेते हैं। मुबीन साहब फरमाइए, सवाल कीजिएगा प्लीज़। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं मुर्शदुल्लाह खान साहब से बात करना चाहता हूँ। जी सर करें। मुर्शद साहब मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, नंबर 1। बाकी 2 लोग भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन आप तो बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, कमाल हैं। थैंक यू सर। इनके बारे में मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ। आप एक कॉलम लिखते हैं बात से बात BBC पे जी, मैंने वहां से आपको फॉलो करना शुरू किया। आप जितना तनकीदी कॉलम लिखते हैं, आपके ख्याल में क्या पाकिस्तानी कौम इतनी समझदार है, इतनी पढ़ी लिखी है जो उसे समझ पाए? दूसरी बात ये कि आप उसे किताबी शक्ल में क्यों नहीं लाते अपने कॉलम्स को? और तीसरा सवाल मेरा ये है कि इतना मियारी कॉलम लिखने के लिए आपको कितना वक्त दरकार होता है? शुक्रिया। पहले सवाल का जवाब ये है कि एक ना एक दिन मुझे उम्मीद है कि जो बात कही जा रही है वो समझ में आ जाएगी। दूसरा सवाल का जवाब ये है कि ये सिर्फ मेरी सुस्ती की वजह से किताब नहीं आ रही, अब तक आ जानी चाहिए। और तीसरा सवाल क्या था कि कितना टाइम लगता है? डिपेंड करता है सब्जेक्ट क्या है। कभी कभी तो 2 दिन भी सोचने में गुजर जाते हैं, कभी 5 घंटे में भी लिख लेता हूँ। चलिए बहुत शुक्रिया। सलमान साहब हैं, सैयद सलमान लाहौर से। जी सलमान साहब फरमाइए। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं मुबीन साहब ने जो सवाल किया उसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन करूंगा कि जी फरमाइए। उसी की एक्सटेंशन थोड़ी सी करूंगा कि अभी जिस तरह उन्होंने कहा कि एक ना एक दिन कौम समझ जाएगी जो वो लिखना चाह रहे हैं, लेकिन उस समझने के लिए कोई गवर्नमेंट सेक्टर पे, कोई प्राइवेट सेक्टर कोई इदारा है जो इनकी मेंटल हेल्थ में, मेंटल ग्रोथ में हेल्प करे यंग जनरेशन की? आप सोशल मीडिया पे देखें, हर वक्त वो एक दूसरे पे लगे रहते हैं, करप्शन पे लगे रहते हैं, लेकिन जो मेन पाकिस्तान का इश्यूज है, मॉरल इश्यूज है, एथिकल इश्यूज है, उन पे कोई भी नहीं आके बोलता। उन पे बोलें तो उन पे फतवे लगना शुरू हो जाते हैं। जी बिल्कुल, आप सही बात कर रहे हैं। और ये हम मीडिया का आज इशू ही ये डिस्कस कर रहे हैं कि एथिकल जर्नलिज्म असल में होती क्या है। बात स्टिंग ऑपरेशन की हो रही थी, तो स्टिंग ऑपरेशन हो या खुफिया वीडियोज़ हों या प्लांटेड खबरें हों, वो सारी एक तरफ के लिए ही आती हैं। अगर स्टिंग ऑपरेशन मैं उस दिन मान लूँगा कि अगर ये जो है कहीं ऐसी जगह चले जाएं जहाँ सबके पर जलते हैं जाते हुए, और वहाँ जाके कोई स्टिंग ऑपरेशन कर लें। हाँ, कैंटोनमेंट में, हाँ, GHQ में, कोर ऑफिस, एग्जैक्टली। तो वो चीज़ें जो है इसीलिए GHQ में एक स्टिंग ऑपरेशन किया था, फिर वो हैंग हो गया। नॉट फनी। तो वो अच्छा, हमारे साथ कराची से कॉलर हैं, उनसे भी बात करते हैं। परवेज़ अलवी साहब। जी फरमाइए परवेज़ साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। देखें, सबकी तरह मैं ये ज़रूर कहूँगा कि तीनों आप जो है ना वो लाखों में 3 हैं, और वसदुल्ला साहब की तो मतलब क्या बात है, दर्रार साहब की, और आपकी तो है ही है। जी सर। तो बस क्या अर्ज करूँ, आप लोगों के लिए कहना चाहिए कि सूरज को चिराग दिखाना हो जाएगा। नहीं सर, आप सवाल करें। अगर मैं सवाल ये करना चाह रहा था कि
जो कुछ भी हुआ आज, लेकिन कुछ खिदमात भी रही हैं, तो क्या वो पसे पुस चली जाएंगी? नंबर 1। और नंबर 2 ये पूछना चाह रहा था कि क्या इस तरह के लोगों के लिए कोई एजुकेशन है, किसी तरह को उनको एजुकेट किया जा सकता है? ठीक है, बताइए। एजुकेशन सबके लिए होती है, लेकिन होता ये है कि सेठ साहब ये कहते हैं कि नई रेटिंग चाहिए, ये तुम्हें करना है, और फिर वो सेकंड नेचर बन जाती है। और फिर खुद मेरे अंदर भी एक होता है, स्टिंग होता है कि जी मुझे भी अपने आप को ऊपर करना है, बाला दिखाना है, उसके लिए मैं कोई भी हरकत करने को तैयार हूँ, शोहरत के लिए कुछ भी करेगा। और देखिए मतलब हम बिल्कुल एक ब्लैंकेट तौर पर कंप्लीटली स्टिंग ऑपरेशंस या ये जो लीक्ड वीडियोस वगैरह वगैरह जो स्टोरी है, इनको हम ब्लैंकेट कंडेम ना करें। स्टिंग ऑपरेशन को कंडेम नहीं कर रहे हैं, लेकिन स्टिंग ऑपरेशन तो हो ना, स्टिंग ऑपरेशन के भी कुछ असूल हैं। जी हाँ, बिल्कुल यही बात। लेकिन सर अब देखें, अब हम ये अभी हम याद रखें कि अक्सर आपने देखा होगा कि एक फॉर एग्जांपल कोई रैली है, ठीक है, और वहाँ पे पुलिस ने धक्कम धक्काई की वकील वकला के साथ या रिपोर्टर्स के साथ, ठीक है, उसको कहा जाता है शदीद तशद्दुद। तो माय पॉइंट इज कि हम ये तो ना उम्मीद रखें ना यार कि टेक्स्ट बुक डेफिनेशन है स्टिंग ऑपरेशन की वही यहाँ पर इस्तेमाल की जाएगी। नहीं, ऐसा तो होता ही नहीं। ऐसे स्टिंग ऑपरेशन से क्या फायदा कि आप स्टिंग मारें और पूरी सहाफी बरादरी जो है वो डसी जाए और उनको कुछ ना हो जिनको स्टिंग मार रहे हैं। ये स्टिंग का केस है। अवैस साहब है हमारे साथ इस्लामाबाद से। जी अवैस साहब फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा कि ये जो शख्स आज असेंबली के हॉल में एंटर हुए हैं, इनको कम से कम कोई जिम्मेदार शख्स हैं मीडिया के, इनको चाहिए कि जो रोजाना वज़रा के साथ MPA के साथ मुलाकातें होती हैं, आते हैं, उनको चाहिए था आराम से बताएं जो भी है। एक दफा पहले भी ये लेके गए हैं जिस तरह के आज पता चला है, कि उनको चाहिए था कि दे शुड हैव टोल्ड द पीपल रिस्पॉन्सिबल बिफोर डूइंग सच अ थिंग। एंड द सेकंड थिंग इज कि ये जो PTI धरना इन लोगों ने पूरा मुल्क तबाह कर दिया। उम्मीद की किरण बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, ये पूरी दुनिया और पूरे पाकिस्तान को पता होना चाहिए, ठीक है जी। ये बुढ़े लोग कुछ भी नहीं कर सकते, इनको अल्लाह अल्लाह करना चाहिए। कब्र, एक पैर कब्र में दूसरा जमीन पे है, तो अल्लाह अल्लाह करें तो बेहतर है मेरे ख्याल में। ठीक है, अल्लाह अल्लाह तो हम सबको करना चाहिए। पहले सवाल में तो ये मुझे बहुत अच्छे लगे, बाद में उन्होंने खुद ही बता दिया कि पीपल्स पार्टी। तो यार पीपल्स पार्टी होना कोई बुरी बात तो नहीं है यार, वो क्या हो गया यार। सॉरी, उमैर आलम साहब हैं कराची से, उनसे भी बात कर लेते हैं। जी उमैर साहब फरमाइए, सवाल कीजिएगा प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल ऑब्वियसली आप तीनों हज़रात के बारे में जो कुछ कहा जा रहा है इसमें तो कोई किसी को डाउट होना भी नहीं चाहिए। आई थिंक टीवी के कुछ ही प्रोग्राम है जिनमें से एक प्रोग्राम में देखता हूँ, कुछ पढ़े लिखे होने का एहसास होता है अपने भी और मीडिया के भी। मेरा सवाल सिर्फ ये था आपसे कि आपने भी बात की UJ की या सहाफ़त की, या आई नो वेरी वेल कि सहाफ़त में जर्नलिज्म में MA किया जाता है, तो क्या आपके ख्याल में जितने भी सहाफ़ी हज़रात, जितने भी एंकर हज़रात जो बक्या चैनल्स पे आते हैं, कुछ को देखकर तो बाखुदा ये अंदाज़ा भी नहीं होता कि उन्होंने मैट्रिक भी किया है कि नहीं किया। पहली बात। दूसरा ये कि क्या मीडिया को इस हद तक आज़ादी है कि किसी के बेडरूम में किसी घर में दंदनाता हुआ घुस जाए, उस पर किसी किस्म का कोई टीयर पासिंग का या किसी भी किस्म का कोई कानून लागू नहीं होता? सर बिल्कुल, एक तो सबसे पहले मैं इस बात का इतराफ़ करूं कि हमारे कॉलर्स हमसे बहुत आगे हैं। दे आर वेरी वेल अवेयर एंड दे रेज सच पॉइंट्स जो ज़ाहिर है हमारे इल्म में भी इजाफा करते हैं, हमारी सोच को भी आगे बढ़ाते हैं। जुमे के शो के बाद बिल्कुल सही बात की, हाँ यही आपकी बिल्कुल बात सही है। और मुख्तसर तरीन जवाब ये है कि सीधी सीधी बात है, कोई भी शोबा हो, मीडिया हो या कोई भी शोबा हो, जहाँ से मेरी नाक शुरू होती है वहाँ से आपके मुक्के की हद ख़त्म हो जाती है। और अगेन बात वही है कि अगर इतना ही स्टिंग ऑपरेशन या इम्पार्शल प्रोएक्टिव जर्नलिज्म करना है, फिर वो सब तरफ का होना चाहिए ना। आप सॉफ्टवेयर, हमारे पाकिस्तान में एक है कि मरे हुए को सब मारते हैं, या जो कमज़ोर है उसको मैं भी जाते जाते एक लगा दूंगा अगर ज़ाहिर है किसी और बात पे गुस्सा। पॉलिटिशियन तो यही होता है, पॉलिटिशियंस एक इजी टारगेट है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं, रूल्स को वायलेट बहैसियत सहाफ़ी के करें और पूरी सहाफ़ी बरादरी को खतरे में डालें। नहीं, वैसे वो भी है। मेरे ख्याल जो ये बात कर रहे थे ना कि ये जो रिवाज है कि लोगों के घरों के अंदर घुस जाए रेड करते हुए, आप देखें इसमें पुलिस की भी गलती है, क्योंकि वो पुलिस को अकम्पनी करके जाते हैं। देखो समवेयर यू हैव टू ड्रॉ द लाइन। एंड देन ये जो वो आप भी हमेशा बात करते हो कि यार अगर
کوئی ایسا دہشت گردی کا واقعہ ہو گیا خدا نہ کرے, ان کے اہل خانہ کے پاس آپ جا کے پوچھ رہے ہیں کہ وہ آپ تو کیسا چلو ایک اور بھی محسوس کر رہے ہیں, کہانی ہے, وہ ساری چیزیں تو ایجوکیٹ, اور اس کا ایک انہی کو کوئی پولیس والا گولی مار دیتا تو پھر یہ ہو جاتا دیکھیں جی صحافی کو گولی مار. بالکل یہ ہو بھی سکتا تھا یار. لیکن وقفے کا ٹائم ہوا ہے, وقفے کے بعد ہم آپ کی کالز مزید لیں گے اور اس موضوع پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ سب جانتے ہیں کہ اتوار کو ہفتہ وار چھٹی ہوتی ہے. 1 مئی آج اس دفعہ اتوار کو پڑ رہا ہے اور حکومت سندھ نے اتوار کو عام تعطیل کا اعلان کیا ہے. کیا کہنے, واہ واہ واہ. عمر فاروق ہیں پشاور سے, جی فرمائیے. السلام علیکم سر. پہلے تو آپ تینوں کو سلام عرض ہے. سر میں جلدی بات ختم کرنے کی کوشش کروں گا. سر ایک تو میں آج آپ کو پڑھ رہا تھا, آپ نے جو مالک کے حوالے سے لکھا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ جو چیز مالک میں دکھائی جائے گی وہ ہمارے معاشرے میں نہیں ہوگی. آپ انڈین فلمیں دیکھ لیں, آپ ہالی ووڈ کی دیکھ لیں, بالی ووڈ کی دیکھ لیں, جو ریالٹی میں ہوتا ہے وہی آپ کو بتایا جاتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو بند رکھنا چاہیے. ایک مرتبہ اس کو اگر NOC مل گیا تھا تو اس کو جاری رکھنا چاہیے, اس کے بعد اس کو بند نہیں کرنا چاہیے. ہمارے ہاں تو خیر ویسا کوئی سینسر بورڈ ہے بھی نہیں, کسی میں کراچی سے سب کچھ چلتا ہے. دوسرا سر بہت امپورٹنٹ چیز میں آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. سر بہت سے نیوز چینلز پہ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ بھارتی لابی کامیاب ہو گئی اور F-16 کی جو ڈیل ہے تو وہ بتایا جا رہا ہے کہ ختم ہو گئی, جو کہ حالانکہ ختم نہیں ہو رہی. وہ صرف US ٹیکس پیئرز کی جو منی ہے وہ اس سے نکال رہے ہیں, کہ مطلب سارے پیسے آپ نے خود ہی پے کرنے ہوں گے. سر ہم انڈیا تو ٹھیک ہے ایز این اینیمی, وہ جو بھی اس کو موقع ملے گا وہ کچھ نہ کچھ کرے گا. سر تھوڑا سا مبشر زیدی صاحب, زرار کھوڑو صاحب, اسد اللہ خان صاحب, آپ کو یاد ہو ہمارے فارمر ایمبیسیڈر ہیں جو US میں تھے, ابھی وہ میرے خیال میں ہیوسٹن میں کہیں پہ وہ لیکچر وغیرہ دیتے پھرتے ہیں. انہوں نے یہ بات کی تھی کہ یہ طیارے جو ہیں تو یہ انڈیا کے خلاف استعمال ہوں گے. بالکل, میں آپ کو یاد ہوگا بالکل انہوں نے یہ بات. بھائی آپ انڈیا کو, وہ تو دشمن ہے, وہ تو اس کو موقع ملے, وہ آپ اپنے آدمی کو کوئی آئیڈینٹیفائی نہیں کر رہا. صحیح ہے, ٹھیک ہے, گاٹ یور پوائنٹ. یہ پوائنٹ ہے, لیکن ایک سیکنڈ, یہ ہم ابھی اس کو سماپت نہیں کر سکتے. ہمارے پاس ابھی یہ اس پہ لیکن 2.5-3 منٹ منڈے کو پروگرام کرنا ہے, منڈے کو یا اس پر ہم بات کریں گے, اور وہ بھی ہوم ورک کر کے. محمد علی واک اینڈ سے ہیں کیا لائن پہ؟ جی محمد علی صاحب. محمد علی صاحب واک اینڈ سے. جی بولیے. جی سر, میں آپ سے وسد اللہ خان صاحب نے ابھی ایک تھوڑا سا ذکر کیا تھا کہ اسٹنگ آپریشنز کے بارے میں. جی جی, اس میں انہوں نے تھوڑا سا ہمارے GHQ کا بھی ذکر کر دیا. سر آپ لوگوں کو کچھ آئیڈیا تو ہوگا کہ اگر آپ پینٹاگون میں بھی انٹر ہونے کی کوشش کریں گے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ بالکل. تو اگر ہم اپنے ملک کے بارے میں اس طرح بات کرتے ہوئے ذرا سوچ لیا کریں تو بہتر ہوگا ہم سب کے لیے. ہم سب اپنے ہی ملک کے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر. میرا اشارہ تھا کہ GHQ پہ جو ایک دفعہ اٹیک ہوا تھا اس کے بعد ان کے جو ملزم تھے ان کو سزائے موت ہو گئی تھی, اس جانب اشارہ تھا, جو کہ ظاہر ہے کہ ہوا تو تھا. اور باقی بھی جو ہے وہ ایک استعارے کی صورت ہے کہ کس طریقے سے وہ ہوتے ہیں. جس طرح انڈیا میں بوفورس اسکینڈل کے اوپر سٹنگ آپریشن ہوا تھا, اب وہ انڈیا میں بھی یہ بات ہو سکتی تھی کہ جناب نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ ہے کیسے ہوا, لیکن وہ بوفورس اسکینڈل بے نقاب ہوا اور اس ڈیفنس ڈیل کے بارے میں کافی سوالات بھی اٹھے لوگوں کو. سابق وزیر اعظم نرسمہا راؤ کو اس میں پنشمنٹ بھی ہوئی اور ساتھ کچھ فوجیوں کو بھی پنشمنٹ دی گئی. ایک اور کالر ہے اسلام آباد سے ہمارے ساتھ, ان سے بات کرتے ہیں. راؤ علی صاحب, جی فرمائیے سر. وعلیکم السلام. جی سر, فرسٹ آف آل میں ریگولر ویور ہوں آپ لوگوں کے شو کا, ماشاءاللہ بہت اچھا شو جا رہا ہے آپ لوگوں کا. اچھا سر, آئی وانٹ ٹو مینشن اے تھنگ ہیئر کہ آپ لوگ بات کر رہے تھے میڈیا میچورٹی کی. ہم لوگ ہر طرف دیکھ رہے ہیں کہ بھی کوئی کس طرف بات کر رہا ہے, کوئی کس طرف بات کر رہا ہے. میڈیا میچورٹی کہہ رہے ہیں, ذرا اس کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے اقرار الحسن والا, مطلب اور بھی بہت سے انسیڈنٹس ہوتے ہیں جن کو ہم لوگ اس میں گردانتے ہیں کہ جی یہ میڈیا میچورٹی ہے. سر میں معلوم ہی کرنا چاہوں گا, آپ تینوں سینئرس ہیں, آپ لوگ جرنلسٹ ہیں, بہت اچھے ہیں. معلوم ہی کرنا چاہوں گا اس میں میڈیا کی جو امیچورٹی ہے اس میں قصور کس کا ہے, ادھر میڈیا ہاؤسز کا, آنرز کا, یا اسٹیٹ کا؟ جی وسعت نے ایک بات کہی تھی, اس کو میں کچھ اس طرح کر لیتا ہوں کہ آپ نے وہ سنا ہوگا, مجھے نوٹ دکھا میرا موڈ بنے, تو یہاں پہ ہمارے میڈیا میں چلتا ہے, مجھے ریٹنگ میں کھا
मेरा मूड बने। तो ये बहुत सी चीज़ें रेटिंग के लिए भी की जाती है। जैसे वसत ने कहा कि समटाइम्स ओनर्स का प्रेशर होता है, समटाइम्स कुछ सेल्फ एज्यूम, जैसे हमने सेल्फ सेंसरशिप एज्यूम कर ली है कि अपने आप को नुमाया करने की भी एक कोशिश हो सकती है। ज़ाहिर है नीयत बहरहाल यही होती है कि माशरे की उन चीज़ों को दिखाया जाए जिनसे माशरा इफ़ेक्ट हो रहा है। कुछ अच्छी चीज़ें भी की हैं इकरार ने, ऐसी बात नहीं है कि हर चीज़ उसने ख़राब की है, कुछ उसके जो चीज़ें हैं वो बेहतर भी हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर इंसिडेंट की बात करें तो ही गॉट इट वेरी रॉन्ग है। बिल्कुल जी सर। अच्छा मेरे ख्याल अब 1-1.5 मिनट ही रह गए हैं, तो आपको याद होगा नेस्कैफे बेसमेंट में एक ऑल गर्ल्स बैंड ने परफॉर्मेंस की थी, उसका क्लिप हमने यहाँ इस शो पर भी चलाया था, अभी स्क्रीन पर भी चल रहा है। तो मैं सिर्फ आपको इतना बताना चाहता हूँ कि इतवार को, यही जिस दिन छुट्टी है, यौम मई की छुट्टी है, बिल्कुल यौम मई की छुट्टी है, तो कराची के बीच लग्जरी होटल में एक फेस्टिवल हो रहा है, वुमेन ऑफ द वर्ल्ड फेस्टिवल, बैनुल-अक़वामी फेस्टिवल है जो पहली दफ़ा भी पाकिस्तान में है। तो उसमें नेस्कैफे बेसमेंट गर्ल्स बैंड की भी परफॉर्मेंस होगी, जाना है और मुफ्त है। चलो कोई बात नहीं, मतलब और अगर किसी ने रोका तो आप सीधे कह दो कि आप जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। अच्छा मैं ज़रार के एक स्टिंग ऑपरेशन हम भी कर लेते हैं, स्टिंग ऑपरेशन क्या ख्याल है? नहीं, लेकिन इस सारे प्रोग्राम का मकसद ये था कि हम बार बार अपने गिरबान में यूं झांकते हैं कि ज़ाहिर है मीडिया जो कि रिफ्लेक्शन ऑफ द सोसाइटी होता है, अगर वो कुछ आउटरेजेस करता है तो ज़ाहिर है क्रिटिसिज्म भी बहुत आता है। हम अगर कहीं लेक्चर के लिए भी जाते हैं तो सबसे बड़ी बात पहले यही होती है मीडिया कर क्या रहा है। मकसद मजम्मत करना नहीं होता, मकसद ये होता है कि आप अपने दायरे को पहचानें। एग्जैक्टली। लेकिन जिस चीज़ को वो दिखाना चाह रहे थे ना, उसको करने के बहुत बेहतर तरीके थे, सिंपल। आप मतलब अपनी आड़ के अंदर ना करें, आप किसी थर्ड पर्सन को भेजें, अगर वो बाईपास हो गया तो फिर यस यू हैव एन एक्चुअल स्टिंग ऑपरेशन ऑन योर हैंड्स। तो जनाब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, इस हफ्ते का आखिरी प्रोग्राम है, अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे पीर के दिन। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।